Since we are talking about models, I would like to ask Mazhar साहब कि आप जो इनके पास इंश्योरेंस है वो कितने टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस है, उसमें कंज्यूमर के लिए क्या है? ये तो सबको पता है कि कॉर्पोरेट होती हैं इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस कॉर्पोरेट कंपनीज को दी जाती हैं, लेकिन क्या इसमें एक मिडिल क्लास फैमिली, एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली, उनके लिए भी ऑप्शंस हैं? और हम जैसे बात करते हैं कि यूएस में ऑल्सो प्राइवेट इंश्योरेंस इज़ प्रिटी कॉमन, और वो 100% चले नहीं होती, लेकिन बेयर मिनिमम पे वो सब कुछ कवर करते हैं. वो सर्जरीज भी कवर करते हैं, मेजर सर्जरीज भी, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स भी. जबकि यहाँ पे जनरल पर्सपेक्टिव ये है कि जो इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं वो दे आर कवरिंग अ लिमिटेड चंक ऑफ द पेमेंट, ठीक है, और बाकी सारा जो है द पेशेंट हैज़ टू कवर. So what kind of different products are offered? What kind of different insurance services are offered? If you can just shed some light on that. अच्छा, बिफोर आंसरिंग योर क्वेश्चन मैं थोड़ा सा कमेंट करना चाहूँगा जो वकार साहब ने बात की और जो नासिर इकबाल साहब ने बात की. वकार साहब की बात से आई टेंड टू डिसएग्री अ लिटिल बिट. उसकी वजह यह है कि गवर्नमेंट सेक्टर में दे मस्ट बी, प्राइवेट हॉस्पिटल्स मस्ट बी फोर्स टू गो फॉर द रेट्स और डिस्काउंटेड रेट्स. यस, हेल्थ इंश्योरेंस में देयर आर डिस्काउंटेड रेट्स, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में द सिचुएशन इज अ बिट डिफरेंट इस वजह से है कि देयर इज नो बाउंडिंग. फॉर एग्जांपल, द रेट्स विच इंश्योरेंस कंपनी एग्रीज विद द प्राइवेट सेक्टर हॉस्पिटल is a win-win situation for both, and hospital has all the rights that if they don't agree with the rates, they don't become a part of that hospital that insurance company's panel. तो health sector में कोई forcing agency नहीं है. I don't know about government sector कि government sector में they are bound to go for these type of insurance practices और उनके rates जो है वो discounted होते हैं. और तो ये थोड़ा सा था. नासिर इकबाल साहब ने बिल्कुल सही बात की. आई टोटली एग्री विद हिम कि हम इस वक्त अभी तक अगर मैं देखूं तो ये एक्चुअली इसमें ट्रायड एक बनेगा जिसमें कि 3 एरियाज या 3 कंपनीज की पार्टिसिपेशन होगी. फर्स्ट ऑफ ऑल गवर्नमेंट सेक्टर की. गवर्नमेंट सेक्टर नो डाउट वेरी गुड कि वो सेहत सहूलत प्रोग्राम या सेहत कार्ड अब लॉन्च किया है उन्होंने, लेकिन देर इज नो स्पेसिफिक रेगुलेशन. प्राइवेट सेक्टर में हेल्थ इंश्योरेंस का अगर मैं आपको बताऊं तो जितनी इंश्योरेंस कंपनीज हैं, टोटल पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान का हार्डली 2% इंश्योर्ड होगा, नॉट मोर देन दैट. हाँ, और इससे ज्यादा इंश्योर्ड नहीं है, तो जो कि विच इज मतलब बेयर मिनिमम भी हम इसको नहीं कह सकते. और इसमें देयर शुड बी सम रेगुलेशन फ्रॉम द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट का विजन होना चाहिए कि प्राइवेट सेक्टर पे प्राइवेट कंपनीज को एटलीस्ट देयर शुड बी सम रेगुलेशन के दे शुड बी बाउंड टू गेट हेल्थ इंश्योरेंस फॉर देयर एम्प्लॉइज. नंबर 1. नंबर 2 ये कि इसमें जो है वो हॉस्पिटल्स में जो इंश्योरेंस कंपनीज की बात हुई कि दे आर फॉर प्रॉफिट. यस, दे आर फॉर प्रॉफिट, लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा जो एरिया है जिसकी वजह से कॉस्ट और ये सारी चीज़ें मुतासिर होती हैं, दैट इज़ कंटिन्यूटी ऑफ मेडिकल ट्रीटमेंट. पाकिस्तान में कोई ऐसा सिस्टम अवेलेबल नहीं है गवर्नमेंट के पास जिसमें दे कैन आइडेंटिफाई एन इंश्योर्ड मेंबर, उसकी पूरी मेडिकल रिकॉर्ड या उसकी पूरी हिस्ट्री आपको अवेलेबल हो. दिट कैन बी डन थ्रू CNIC. जिस तरह से नादरा ने CNICs को आपको जो है वो फाइलर्स के लिए बना दिया है कि अब NTN नंबर इज योर CNIC. सिमिलरली अगर MR नंबर हॉस्पिटल का CNIC हो जाए तो वो पेशेंट चाहे वो इस्लामाबाद में हो, चाहे कराची में हो, चाहे किसी भी हॉस्पिटल में हो, इंश्योरेंस कंपनीज कैन ट्रैक मेडिकल रिकॉर्ड, और ये बहुत हेल्प करेगा इंश्योरेंस कंपनीज टू सी द डेटा, कलेक्ट द डेटा, और फिर वो उसके बाद उसके हिसाब से प्राइसिंग करें. जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, इस वक्त यस कॉर्पोरेट सेक्टर ज़्यादा इन्वॉल्व है हेल्थ इंश्योरेंस में प्राइवेट सेक्टर में. इंडिविजुअल्स के ऊपर नाउ वी आर फोकसिंग और इंडिविजुअल्स में वी आर नाउ डिफाइनिंग प्रोडक्ट्स जो कि लो कॉस्ट प्रोडक्ट्स हैं एंड विच आर गिविंग देम अ कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज, जिसमें कि एक कम प्रीमियम में उनको जो है वो एक्सीडेंटल कवरेज, मेडिकल कवरेज, इवन मैटरनिटी कवरेज वो भी उनको मिल रही है. और अगर हम जो मेन इशू हेल्थ इंश्योरेंस में आता है दैट इज कवरेज ऑफ द प्री एग्जिस्टिंग, तो दैट इज ऑल्सो बीइंग गिवन नाउ.
کچھ پرسنٹیج ہے جو کہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر اور پھر تھرڈ ایئر میں 100% کوریج ہو جاتی ہے. اینڈ دس از آئی تھنک مور امپورٹنٹ کہ اس وقت اگر انڈیویجول لیول پہ ہم فوکس کریں انڈیویجول انشورڈ ممبرس کو, فیملیز کو, اور ان کو ہم یہ اسمال ٹکٹ پروڈکٹس اگر ہم دیں تو اس سے کوریج کا اسکوپ جو ہے وہ بڑھ جائے گا اور زیادہ پاپولیشن اس کا بینیفٹ حاصل کر سکے گی. وائی از دیٹ ہیپننگ کہ ہمارے لوگوں میں اویئرنیس کیوں نہیں ہے؟ آپ نے کہا کہ 2.7% اونلی پرائیویٹ پیپل آر انشورڈ، ویئر از صحت سہولت پروگرام کو اگر ہم دیکھیں تو اس کے تقریباً 67%، 67.9% آتا ہے کہ دا پاپولیشن دے آر ٹیکنگ اٹ اینڈ دے آر کورنگ اٹ. سو وائی دس ڈفرینس؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ جبکہ پرائیویٹ اس میں دے آر ٹریٹڈ بیٹر، گورنمنٹ میں کوئی ریگولیشن بھی نہیں ہوتی. گورنمنٹ سیکٹر میں والنٹری اسکیمز نہیں ہوتی. گورنمنٹ میں بائی ڈیفالٹ پاپولیشن آف پاکستان انشورڈ ہو جاتی ہے تھرو دیئر CNICs، جبکہ اگینسٹ دیٹ پرائیویٹ سیکٹر میں والنٹری موومنٹس ہوتی ہیں، چاہے وہ انشورنس پرائیویٹ سیکٹر کی کوئی بھی کارپوریٹ آرگنائزیشن ہو یا انڈیویجول ہو. وی آر ورکنگ ان ہیلتھ انشورنس سنس اے لانگ ٹائم، لیکن ابھی بھی گیپس ہیں بٹوین انڈیویجولس، پاپولیشن اور انشورنس کمپنیز کے درمیان. اینڈ دیٹ از جو پرومسز ہیں، پیپل تھنک کہ نہیں جی جس طرح سے باقی انشورنس کے اوپر ابھی کلیئرٹی نہیں ہے اور وہ یہی سمجھتے ہیں کہ نہیں جی رسک کور کرنے سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تو وہ چیز جو ہے وہ اب آہستہ آہستہ ختم ہونی چاہیے، ہوتی بھی جا رہی ہے اور ختم ہونی بھی چاہیے. اور ایک دفعہ یہ اگر گیپ ختم ہو جائے گا تو پھر مور پیپل ول بی کمنگ ٹورڈز ہیلتھ انشورنس. اگر گورنمنٹ کی ان کے پاس پالیسی ہے اسٹل دے ول گو فار پرائیویٹ سیکٹر آلسو، تاکہ وہ ان کو ایڈیشنل بینیفٹ ان کو مل جائے. ٹھیک ہے. تو مین گیپ از اے بٹ لیک آف ٹرسٹ ہیلتھ انشورنس کمپنیز میں، جو کہ اب ختم ہوتا جا رہا ہے آہستہ آہستہ. پلس یہ کہ جتنے بھی انڈیویجول پروڈکٹس ہیں ان کی کاسٹ انیشلی بہت زیادہ ہوتی تھی جو کہ بیریبل نہیں ہوتی تھی. دیٹس وائی اب ہم بھی فوکس کر رہے ہیں فار اسمال ٹکٹ پروڈکٹس، جس میں کہ ان کو کمپریہنسو کوریج ساری چیزوں کی مل جائے گی ایٹ اے لو کاسٹ وچ از افورڈیبل فار اے مڈل کلاس فیملی. تو یہ ایک میجر چینج ہوگا، اور یہ جو ہے اور کلیمز بھی جب اس کے پے ہونا شروع ہوں گے وچ وی آر پیئنگ، تو یہ گیپ بھی ختم ہو جائے گا. تو مور پیپل ول بی کمنگ ٹورڈز انڈیویجول پالیسیز. ٹھیک ہے. وقار صاحب سے میں یہ کوشچن پوچھنا چاہوں گی کہ ہاسپٹل آپریشنس پہ کتنا افیکٹ کرتا ہے انشورڈ پیشنٹس؟ ہاؤ are there delayed reimbursement? Is there a delay in getting the payment? And does the cash flow get disrupted because of insured patients? اچھا آمنہ، آپ کی آواز بیچ میں کٹ گئی تھی اور میں نے آپ کا آدھا کوشچن سنا ہے، لیکن جو میں سمجھ پایا ہوں یہ ہے کہ کیا ریزنز ہیں جو کیا چیلنجز جو ہیں کسی ہاسپٹل کو پیش آتے ہیں جو اس کو ایک پریشر کنسیڈر کرتا ہے. تو میں اس کو تھوڑا ڈفرینٹ اینگل سے اس کا رسپونڈ کروں گا. تو اس سے ہو سکتا ہے بہت سارے کویشچنز جو کہ ڈاکٹر مظہر کے ذہن میں بھی آ رہے ہیں اس سے بھی انشاءاللہ وہ کور ہو جائیں گے. ہمارے پاس اس وقت 3 بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں، بلکہ 3 ہی اسٹیک ہولڈر ہیں. ایک ہے جو کہ فائنینسر، جو کہ اس وقت انشورنس کی جو پریمیم ہے اس کو پے کر رہا ہے. نمبر 2 سروس پرووائڈر جو کہ ہاسپٹلس ہیں، اور تیسرا جو ہے وہ سروس ٹیکر ہے، جو سروس لینے والا ہے وہ ہے، اور انشورنس کمپنیز بیچ میں آتی ہیں ایک ایز اے تھرڈ پارٹی. تو اگر میں پریشر کی بات کرتا ہوں، چیلنجز کی بات کرتا ہوں، تو جو ایک بڑا گیپ ہے نا وہ فائنینسنگ کا ہے اور کلیمز کا، یعنی کہ پریمیم آپ کتنا پے کرتے ہیں اور کلیم کتنا پے کرنا پڑتا ہے. اگر میں سلک کی بات کروں تو میرے خیال میں ایک اچھا 2023-24 تک، 2021-22 سے لے کر 24-25 تک کا جو ایک اچھا خاصا گیپ تھا وہ نظر آ رہا تھا، جس میں آن این اینول بیسس جو ہے وہ 16 بلین روپیز جو ہے وہ ان کو پریمیم مل رہا تھا KPK کی سائٹ پہ، اور ان کی جو کلیمز تھے وہ مور دین 100 بلینز تھے. سو وہ ایک بڑا ڈفرینس یہ نظر آ رہا تھا. لہٰذا یہ سروس جو کہ فائنینسر تھا اس کے لیے بھی پریشر تھا، اینڈ فار سلک اسٹیٹ لائف تھرڈ پارٹی اس کے لیے بھی ایک بڑا پریشر تھا، جو کہ ابھی بھی ہے. اور میں ایون میرے خیال میں شاید اگر میں کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، ڈاکٹر مظہر مجھے کریکٹ کیجیے گا، میں نے اب تک جتنا بھی دیکھا ہے ہیلتھ انشورنس جتنی بھی کمپنیز کرواتی ہیں اور ہاسپٹل کی سائڈ پہ ہاسپٹل کا کلیم زیادہ ہوتا ہے، یوزولی پریمیم جو ہے وہ اس سے کم آ رہا ہوتا ہے. تو اگین
टू सम एक्सटेंट ये यहाँ भी प्रिवेल करता है। तो ये प्रेशर फॉर बोथ साइड्स, सर्विस प्रोवाइडर और हॉस्पिटल दोनों के लिए एक प्रेशर कंसिडर किया जा रहा है। इसी प्रेशर की वजह से और फिर इसके साथ अलाइड जो आपने चैलेंजेस बताए हैं कि जो है डिलेड पेमेंट्स होती हैं, फिर इसके बाद जब अप्रूवल के लिए केसेस जाते हैं तो अप्रूवल आने में टाइम लगता है, पेशेंट को जो वेट करना पड़ता है, फिर जो है वो आउट पेशेंट कवर नहीं है, ईआर कवर नहीं है, ईआर उस वक्त कवर होगा जब आप इनपेशेंट में जाएंगे, जब तक आप इनपेशेंट में कन्वर्ट नहीं होंगे तो ईआर जो है वो कवर भी नहीं होगा। तो ये वो तमाम चैलेंजेस हैं जो कि इस वक्त इसको सर्विस प्रोवाइडर के लिए, ऑल्दो के इन केस ऑफ प्राइवेट कंपनीज जैसे कि ईएफयू और लाइफ ईएफयू और जुबली इंश्योरेंसेज हैं, तकाफुल में कुछ अच्छी कंपनीज हैं, उनके केसेस में तो ये प्रॉमिस और प्रोटेक्शन है। लेकिन अगर मैं अदर दिन बाकी बात करूं, मैं स्पेशली सेहत सहूलत की बात करूं या यूएचसी की बात करूं जो कि पार्शियल यूएचसी है, तो उस केस में स्टिल ये तमाम चैलेंजेस जो हैं वो एज ए प्रेशर जो है वो काउंट हो रहे हैं।